Bismillahir Rahmanir Rahim. Students, today we are going to translate this lesson number 23, Hazrat Ali alayhi salam, from Persian to Urdu. Then we can easily learn that how we can translate Persian words into Urdu translation. Hazrat Ali alayhi salam, Amzada Hazrat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ali alayhi salam, Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam के चचाजाद व फर्जंद अबू तालब बूदन और अबू तालब के बेटे थे। विलादत मुबारक की शान, उनकी मुबारक विलादत दर खाना काबा इत्तफाक उफ्ताद, खाना काबा में हुई कि सादती बुजुर्ग जो कि बहुत बड़ी सादत है, व आमूजिश व तरबियत ईशा और उनकी तालीम व तरबियत तख्ते सरपरस्ती हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंजाम गिरफ्त, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में हुई। यानी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की विलादत मुबारक खाना काबा में हुई जो एक बहुत बड़ी सआदत है, और उनकी तालीम व तरबियत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में हुई। अव्वलीन कसी के अज़ मक्का बे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान आवर्द, सबसे पहले जो कि मक्का में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, हज़रत अली अलैहिस्सलाम बूदन हज़रत अली अलैहिस्सलाम थे। शबी के हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मदीना हिजरत फरमूदन, जिस रात के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। ईशा बूदन वही थे कि बर बिस्तर हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर हाबिदन सोए व अस फिदाकारी दरेग न वर्जीदन, और कुर्बानी से किसी भी किस्म का दरेग न किया। दो तीन रोज़ बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम नीस अमानत हाई मर्दम मक्का रापस दादा, हज़रत अली अलैहिस्सलाम भी मक्का के लोगों की अमानतें वापस करके बेमदीना हिजरत कर गए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम दर शुजात व दलेरी सरामद रोज़गार बूदन, हज़रत अली अलैहिस्सलाम शुजात बहादरी और दलेरी में सरामद रोज़गार बूदन ज़माने में मुमताज़ थे। दर तमाम जंगहाई इब्तदाई इस्लाम की तमाम इब्तदाई जंगों में, मख़सूसन दर जंग हंदक व हैबर, ख़ास तौर पर जंग हंदक और जंग हैबर में तूरी दलीराना जंग दीदन, इस कदर बहादरी से लड़ाई की कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़ब असदुल्लाह यानी शेर खुदा भी ईशा अता फरमूदन कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें असदुल्लाह का लक़ब यानी शेर खुदा अता फरमाया। व शमशीरी बे ईशा दादन, और आपको एक शमशीर अता की कि इसमें जुल्फ़िकार बूद कि जिसका नाम जुल्फ़िकार था। दर मदीना मुनव्वरा हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुख्तर खुद फ़ातिमा अलैहिस्सलाम राब हज़रत अली अलैहिस्सलाम दादन, मदीना मुनव्वरा में हज़रत पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी फ़ातिमा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दी। व फरमूदन तो फरमाया कि मन अज़हान वादा खुद, मैंने अपने ख़ानदान में से बेहतरीन कसीरा सबसे बेहतर शख्स को बउनवान शोहर शुमा इंतखाब करदम, तुम्हारे शोहर के तौर पे इंतखाब किया है। अज़ बतन हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा अलैहिस्सलाम, हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा अलैहिस्सलाम के बतन से खुदावंद मुतआल दो पिसरे नामुदार यानी हज़रत हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम भी हज़रत अली अलैहिस्सलाम अता फरमूद। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वतन से अल्लाह तबारक ताला ने दो नामवर बेटे यानी हज़रत हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अता फरमाए। पस अस शहादत हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खिलाफत बे हज़रत अली अलैहिस्सलाम रसीद। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बाद खिलाफत हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तक पहुँची। हज़रत अली अलैहिस्सलाम हर कारी रा बराई रज़ाई इलाही अंजाम में दादन, हज़रत अली अलैहिस्सलाम हर काम को बराए रज़ाई इलाही अल्लाह तबारक ताला की रज़ा के लिए अंजाम देते थे। बारी एक दफ़ा दर जंग बा कुफ़ार के साथ जंग में काफिरी रा अस्पा दर आवर्दन, उन्होंने एक काफिर को नीचे गिराया। व बरसीना सवार शुदन, और उसके सीना पे सवार हो गए, बैठ गए।
اورا بکشن تاکہ اسے قتل کریں. سفلا وہ کمینہ کہ از زندگیش مایوس بود جو کہ زندگی سے مایوس ہو چکا تھا. تف بروئی حضرت علی علیہ السلام انداد اس نے معاذ اللہ اس نے حضرت علی علیہ السلام کے چہرہ مبارک پر تھوک دیا. فوری پائیں نامدن فوراً نیچے اتر آئے. کافر پرسید کافر نے پوچھا چرا میرا رہا کر دے آپ نے مجھے رہا کیوں کر دیا. بائستی بیشتر خشم میں گرفتے آپ کو تو اور زیادہ غصہ آنا چاہیے. فرمودن فرمایا کہ من ترا در راہ خدا میں کشتم میں نے تجھے اللہ کی راہ میں قتل کرنا تھا. تف کے انداختی تو نے کہ مجھ پہ تھوکا. ترسیدم میں ڈرا مبادا تیرا بحاطر خودم بکشم کہ ایسا نہ ہو کہ میں تجھے اپنے غصے میں قتل کر دوں. تیرا بحاطر خودم بکشم کہ میں تجھے اپنے ہی لیے قتل کر دوں. یعنی کہ ان کو اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا کا ہر موقع پہ اتنا خیال تھا کہ وہ کافر جس کو انہوں نے حضرت علیہ السلام نے گرایا ہوا تھا اس کے سینے پہ سوار تھے, اس کے تھوکنے کے بعد واقعی اس نے صحیح کہا تھا کہ آپ کو تو زیادہ غصہ آنا چاہیے. کہ عام حالات میں ایسا ہی ہوتا ہے کسی شخص کے چہرے پہ تھوکنے تو اس سے غصہ اگر آیا تو اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو آپ علیہ السلام نے کیا کیا کہ آپ فوری اس کے سینے سے نیچے اتر آئے. تو وہ حیران ہو کے اس نے پوچھا کہ آپ نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. تو آپ علیہ السلام نے جواب میں یہ فرمایا کہ میں نے تجھے خدا کے لیے قتل کرنا تھا. جب تو نے مجھ پہ تھوک دیا تو مجھے خوف پیدا ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ میں تجھے اپنے لیے قتل کر دوں. تو جہاد ہے اور زندگی کی ہر کوشش اور کاوش ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے ہے, کسی انسان کے اپنی ذات کے لیے نہیں ہے. حضرت علی علیہ السلام نے یہ ہمیں کر کے دکھایا. حضرت علی علیہ السلام در علم و عرفان نیز جگانا روزگار بودن. حضرت علی علیہ السلام علم و عرفان میں بھی پورے زمانے میں لاسانی تھے, ممتاز تھے. حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ باب مدینۃ العلم می فرمودن. حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو باب مدینۃ العلم علم کے شہر کا دروازہ کہا ہے. خلاصہ صاحب فضیلت ہائی بے شمار بود. خلاصہ صاحب فضیلت ہائی مختصر یہ کہ آپ کی خوبیاں بے شمار تھیں, آپ بے شمار خوبیوں والے تھے. لباس سادہ می پوشیدن سادہ لباس پہنتے تھے. غذائی سادہ می خوردند سادہ غذا کھاتے تھے. روزہ اغلب اکثر دن کو روزہ می داشتند روزہ رکھتے تھے. و شبہا اور راتوں کو عبادت می پرداختند عبادت کیا کرتے تھے. بچوں, حضرت علی علیہ السلام کی زندگی اور ان کے تمام تر طریقے ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ میں سے جس کی بھی پیروی کرو, میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, تم جس کی بھی پیروی کرو ہدایت پاؤ گے. اور حضرت علی علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے.